नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। नोटबंदी की मुखालिफत करने वालों को निशाना बनाते हुए वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज इन पर शदीद तनकीद की, जो हुकूमत के इस इक़दाम को मुखालिफ अवाम करार दे रहे थे, और कहा कि वो रिश्वत और काला धन के सियासी पुजारी हैं, जिसकी वजह से माशियत और मुल्क की सियासत पर इंतहाई मज़र असरात मरतब हुए। उन्होंने प्रवासी भारतीय दिवस के 14वें एडिशन से खिताब करते हुए कहा कि यह इंतहाई अफसोसनाक पहलू है कि काला धन के बाद सियासी पुजारी इस इक़दाम को मुखालिफ अवाम करार दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने करप्शन और काला धन के खिलाफ एक बड़ी लड़ाई शुरू की है, क्योंकि इसकी वजह से सियासत, समाज और इंतजामिया खोखला हो गया था। मरकज़ ने अक़लियतों के लिए 5 यूनिवर्सिटियों के क़याम के तरीक़ेकार का जायज़ा लेने और ऐसे मदारिस को जहाँ सरकारी तालीम का भी इंतज़ाम हो, इमदाद की पेशकश के मकसद से 2 पैनल्स तश्कील दिए हैं। मरकज़ के इस इक़दाम को 5 रियासतों बशमूल उत्तर प्रदेश, जहाँ मुसलमानों की खातिर ख्वाह आबादी है, इंतख़ाबात के तनाज़ुर में देखा जा रहा है। ज़राए ने बताया कि यूनिवर्सिटीज़ पर 10 रुकनी कमेटी गुज़िश्ता माह आखिर में क़ायम की गई और तौक़्क़े है कि वो आइंदा 2 माह में मौलाना आज़ाद एजुकेशन फाउंडेशन को रिपोर्ट पेश कर देगी। ये फाउंडेशन वज़ारत अक़लियती उमूर के तहत है। साबिक़ सेक्रेटरी हुकूमत हिंद अफजल अमानुल्लाह इस कमेटी के कन्वीनर है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी वाइस चांसलर लेफ्टिनेंट जनरल ज़मीरुद्दीन शाह, जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर तलत अहमद, साबिक़ कालीकट यूनिवर्सिटी वाइस चांसलर पद्मश्री इकबाल हुसैन और साबिक़ रुकन पार्लियामेंट शाहिद सिद्दीकी के अलावा दीगर अरकान में शामिल है। मौलाना आज़ाद एजुकेशन फाउंडेशन के सेक्रेटरी डी मधुकर नायक इस पैनल के मेंबर सेक्रेटरी है। बैंकों ने आज रात पेट्रोल पंप्स पर कार्ड के जरिए अदायगियों पर वसूल की जाने वाली 1% लेन देन फीस के फैसले को मौखर कर दिया। पेट्रोल पंप डीलर्स ने पीर से क्रेडिट और डेबिट कार्ड कबूल करने से इनकार कर दिया था। इसके फौरी बाद बैंकों ने हरकत में आते हुए अपने फैसले को वापस ले लिया। बैंकर्स के इस फैसले के बाद पेट्रोलियम डीलर्स ने भी 30 जनवरी तक कार्ड कबूल न करने के फैसले को मुलतवी कर दिया। डीलर्स ने बताया कि SBI, HDFC बैंक और एक्सिस बैंक के अलावा ICICI बैंक ने वजाहत की कि उन्होंने पीर से इस तरह की फीस चार्ज करने का कोई फैसला नहीं किया और न ही पेट्रोल पंप्स को ऐसी कोई हिदायत दी थी। इसके बाद ऑल इंडिया पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने भी अपना फैसला मुलतवी कर दिया। मगरबी बंगाल में बीजेपी ने कोलकाता के इमाम के खिलाफ पुलिस शिकायत दर्ज कराई है और इनकी फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा किया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के खिलाफ फतवा जारी करने पर बीजेपी एहतजाज कर रही है। कोलकाता की टीपू सुल्तान मस्जिद के शाही इमाम सैयद मोहम्मद नूरुर रहमान बरकती ने कल वज़ीर आज़म के खिलाफ फतवा जारी किया था और इन पर नोटबंदी के जरिए अवाम को धोखा देने का इल्ज़ाम आयद किया था। इस फतवे के फौरी बाद बीजेपी ने एहतजाज किया और गिरफ्तारी का मुतालबा किया। मगरबी बंगाल बीजेपी सदर दिलीप घोष ने कहा कि हम इमाम की गिरफ्तारी चाहते हैं और इन्हें सलाखों के पीछे डाल दिया जाए। इमाम के खिलाफ पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज की गई है और पुलिस पर जोर दिया गया है कि वो इस शिकायत को FIR समझकर कार्रवाई करें। आप हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म के खिलाफ कुछ भी नहीं कह सकते। बरगती ने कल ऑल इंडिया मजलिस शोरा और ऑल इंडिया मिनॉरिटी फोरम की मुश्तरका कॉन्फ्रेंस से खिताब के दौरान वज़ीर आज़म मोदी पर तनकीद की थी और नोटबंदी के जरिए मुल्क के मासूम अवाम को परेशान करने का इल्ज़ाम आयद किया था। उन्होंने ये भी कहा था कि वज़ीर आज़म की हैसियत से इन्हें इख्तिदार पर रहने का हक़ नहीं है। मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात के लिए रियासत के मुसलमानों में जो शऊर बेदार हो गया है, इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हुकूमत और इसकी हलीफ जमात की गैर संजीदगी से वो खुद मैदान में कूद पड़े हैं और अपोजिशन कायदीन से मुलाकात करके न सिर्फ इन्हें तहरीरी याददाश्त पेश कर रहे हैं, बल्कि इजलत में फैसला करे बगैर और तहफ़्फ़ुज़ात को अदालती कशाकश से महफूज रखने हुकूमत की सही रहनुमाई पर जोर दे रहे हैं। मुस्लिम रिजर्वेशन फ्रंट जिला संगारेड्डी के कन्वीनर खलीलुर रहमान, जनरल सेक्रेटरी M.A. समी, ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी मोहम्मद अजीज़ अहमद, जॉइंट सेक्रेटरी अरफात मुहीउद्दीन, रुकन आमिला मोहम्मद अहमद और दूसरों ने कायद अपोजिशन के जाना रेड्डी, तेलुगु देशम के फ्लोर लीडर रेवंत रेड्डी और CPM के रुकन असेंबली S. राजैया के अलावा साबिक़ डिप्टी चीफ मिनिस्टर दामोदर राज नरसिम्हा से मुलाकात करके मुसलमानों को 12% तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करने, हुकूमत पर दबाव डालने के मुतालबा तहरीरी याददाश्तें पेश की है। अपोजिशन जमातों से ख्वाहिश की गई है कि वो मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात में तोसी के लिए इस तरह हिकमत अमली तैयार करें जिससे मुसलमानों को तालीम और रोज़गार में फ़ायदा हो सके। मुस्लिम रिजर्वेशन फ्रंट जिला संगारेड्डी का वफ़द वज़ीर आबपाशी हरीश राव से भी नुमाइंदगी कर चुका है। तमाम अपोजिशन जमातों के कायदीन ने इन्हें यकीन दिलाया कि वो मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात के मामले में हुकूमत से मौसर नुमाइंदगी करके असेंबली में करारदाद मंजूर करते हुए मरकज़ को रवाना करने के बजाय BC कमीशन को रियासत के तमाम 31 अजला का दौरा कराते हुए अवामी समात का एहतमाम करने दबाव बनाएंगे। रोजनामा सियासत की जानिब से शुरू करदा 12% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात की तहरीक से मुसलमानों में शऊर बेदार हो चुका है। पहले मुकामी तौर पर मुसलमानों ने तहसीलदारों, कलेक्टर्स, वज़रा और अरकान असेंबली के अलावा सरपंच से चीफ मिनिस्टर को
12% تحفظات فراہم کرنے اور BC کمیشن کی سفارشات سے مسلم تحفظات میں توسیع کرنے کی نمائندگی کر چکے ہیں۔ KCR نے حکومت کی تشکیل سے پہلے 4 ماہ میں مسلمانوں کو 12% تحفظات فراہم کرنے کا وعدہ کیا تھا، تاہم اختیارات سے عاری صدر کمیشن کی تشکیل پانے سے پہلے وقت ضائع کیا گیا۔ BC کمیشن تشکیل دیا گیا مگر صرف 6 دن کی سماعت کے بعد اسمبلی میں قرارداد منظور کرنے حکومت تیاری کر رہی ہے، جو غیر قانونی اور غیر دستوری ہے۔ ریاستی وزیر برائے جنگلات جوگو رامنا کے بیٹے جوگو پرمندر کے خلاف عادل آباد پولیس نے قتل کا مقدمہ درج کر لیا ہے۔ پولیس کی جانب سے اس کیس کی تحقیقات کے بعد کارروائی کے اعلان سے عدم مطمئن مقامی عوام نے راجیو گاندھی انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنس پر متوفی کی نعش کے ساتھ دھرنا منظم کیا اور وزیر کے فرزند کی گرفتاری کا مطالبہ کیا۔ تفصیلات کے موجب لکشمی پور کا متوطن 35 سالہ تروپتی ریڈی پراسرار طور پر 5 جنوری کو لاپتہ ہو گیا تھا، جس کے بعد جے ناتھ پولیس میں گمشدگی کا مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ تروپتی کی نعش کل کھیت سے دستیاب ہوئی تھی، جس کے بعد مقامی عوام برہم ہو گیا اور وزیر کے فرزند پر قتل کا الزام عائد کر کے پولیس میں شکایت درج کرائی۔ بتایا جاتا ہے کہ گزشتہ ہفتے جوگو پرمندر اپنے حامیوں کے ساتھ لکشمی پور علاقے میں ایک شخص کی آخری رسوم میں شرکت کی غرض سے پہنچا، جہاں تروپتی اور اس کے ارکان خاندان نے علاقے کو نظر انداز کرنے اور مقامی مسائل کی عدم یکسوئی پر برہمی کا اظہار کیا تھا۔ وزیر کے بیٹے نے عادل آباد پولیس میں شکایت درج کرائی، جس پر پولیس نے مقدمہ درج کیا تھا۔ تروپتی کے ارکان خاندان نے وزیر کے بیٹے کو دھمکانے کے کیس میں پولیس سے ضمانت حاصل کر لی، جبکہ تروپتی ضمانت حاصل کرنے میں ناکام رہا۔ وہ 5 جنوری کو عادل آباد کی مقامی عدالت میں SC/ST کیس میں عدالت پہنچا تھا، جہاں سے وہ پراسرار طور پر لاپتہ ہو گیا۔ تروپتی کی نعش کھیت سے دستیاب ہونے پر اس کے ارکان خاندان نے وزیر کے بیٹے پر الزام عائد کیا کہ اسے زہر دے کر قتل کر دیا گیا۔ سینکڑوں عوام نے دھرنا منظم کیا، جس کے بعد وہاں حالات کشیدہ ہو گئے۔ عادل آباد پولیس کو متعین کر دیا گیا اور رات دیر گئے تک کشیدگی تھی۔ متوفی تروپتی کی نعش کو بعد پوسٹ مارٹم ورثاء کے حوالے کر دیا گیا اور فورنسک ماہرین کی رائے حاصل کی جا رہی ہے تاکہ موت کا سبب معلوم کیا جا سکے۔ حکومت کے پاس پرانے شہر کی ترقی کا کوئی منصوبہ نہیں ہے اور نہ ہی عوامی نمائندے شہر کے اس خطے کی ترقی کے متعلق کوئی ٹھوس منصوبہ رکھتے ہیں۔ پرانے شہر میں میٹرو ریل راہداری کے متعلق عدم فیصلے سے حکومت اور عوامی نمائندوں کی پرانے شہر کی ترقی سے عدم دلچسپی ظاہر ہوتی ہے۔ حیدرآباد میٹرو ریل کے جاری کاموں پر پرانے شہر کی راہداری اب تک بھی شامل ہے، لیکن اس راہداری پر ترقیاتی کاموں کو سیاسی منظوری حاصل ہونا باقی ہے۔ عہدیدار ابھی تک یہ نہیں جانتے کہ اس راہداری میں کوئی تبدیلی کی جائے گی یا نہیں، اسی لیے اس راہداری پر کوئی تعمیری و ترقیاتی کام کی انجام دہی سے گریز کیا جا رہا ہے۔ تلنگانہ راشٹر سمیتی نے ریاست تلنگانہ کی تشکیل سے قبل حیدرآباد میٹرو ریل کی راہداریوں میں 2 مقامات پر شدید اعتراض کیا تھا، جن میں سلطان بازار اور اسمبلی کے سامنے کی گزرگاہ شامل ہے، جہاں میٹرو کی تعمیر کو رکوانے کا TRS نے اعلان کیا تھا، لیکن 2014 میں اقتدار حاصل کرنے کے بعد TRS اس مسئلے کو سلجھا لیا اور اندرون 2.5 برس ان دونوں گزرگاہوں پر حیدرآباد میٹرو ریل کے تعمیری کاموں کو 70% تک مکمل کر لیا گیا، لیکن پرانے شہر کی گزرگاہ کے متعلق تاحال کوئی فیصلہ نہ کیے جانے سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ شہر کے اس خطے سے گزرنے والی میٹرو کے تعمیری کاموں سے نہ حیدرآباد میٹرو ریل کو دلچسپی ہے اور نہ ہی حکومت کو اس مسئلے میں کوئی عجلت ہے، کیونکہ شہر کی ترقی کے اس مسئلے کے متعلق عوامی نمائندوں کی جانب سے کوئی دباؤ نہیں ہے، جس کے سبب عہدیدار اور حکومت دونوں ہی مطمئن ہیں۔ TRS کے MP کے کویتا کی مرکزی کابینہ میں شمولیت تقریباً یقینی سمجھی جاتی ہے۔ ان کا BJP کے تعلق سے پہلے جو خیالات اور لہجہ تھا، اس میں کافی تبدیلی آئی ہے۔ ان کے والد چندر شیکھر راؤ بھی مرکز کی زبردست تائید کر رہے ہیں۔ کویتا نے نوٹ بندی پر ابتدا میں تنقید کی اور فوری اپنے والد کے مشورے پر اس کی تائید کرنا شروع کر دیا۔ KCR نے ابتدا میں احتیاط کی اور پھر کھلے عام نوٹ بندی کی تائید شروع کر دی۔ اس سلسلے میں وزیر اعظم سے ملاقات کر کے شخصی طور پر تائید کا اعلان کیا۔ کویتا نے کل آرڈیننس کانفرنس سے خطاب کے دوران وزیر اعظم نریندر مودی کو راک اسٹار کہا۔ ان میں ہر حالت کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت ہے کہا۔ پیسے کی قلت پر قابو پا لیا گیا ہے۔ ان میں کئی تبدیلیاں پیدا ہو گئی۔ ان کے کئی کارنامے ہیں، جن میں GST، پلاننگ کمیشن، برخاستگی، بجٹ مارچ کے بجائے فروری میں پیش کرنا، منصوبہ اور غیر منصوبہ اخراجات کو ایک ساتھ کر دینا شامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ کابینہ میں شمولیت ان کے والد چندر شیکھر راؤ پر منحصر ہے۔ اگر وہ کہیں تو میں کابینہ میں شامل ہو سکتی ہوں۔ بتایا جاتا ہے کہ BJP سے قریب ہونے والے چندر شیکھر راؤ کابینہ میں اپنے پارٹی کے ارکان پارلیمنٹ کو اجازت دیں گے۔ اب صرف وقت کا انتظار ہے۔ سال نو کے موقع پر بنگلور شہر کے بریگیڈ روڈ اور MG روڈ علاقوں میں لڑکیوں پر دست درازی اور جنسی ہراسانی کے واقعات کے بعد شہر میں اس طرح کے واقعات کا سلسلہ رکنے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ MG روڈ کے بعد کمن ہلی میں اس طرح کی ہراسانی کا معاملہ پیش آیا تو اس کے فوراً بعد کل KG ہلی میں ایک برقع پوش لڑکی کو روک کر اسے ہراساں کرنے کا واقعہ سامنے آیا۔
अब कबीन पार्क और बांसवाड़ी इलाकों में इस तरह के वाक़यात रोनमा होने की रिपोर्टों के बाद पुलिस की परेशानियों में इजाफा हो चुका है। इन वाक़यात पर जहां बड़े पैमाने पर नुक्ताचीनी की जा रही है, तो दूसरी तरफ पुलिस इनमें मुलविस अफराद की निशानदही करने के लिए मुसलसिल लगी हुई है। बताया जाता है कि पीर की शब एक बैनुल-अक़वामी कंपनी में काम करने वाली लड़की दफ्तर से घर लौट रही थी कि पीछे से एक लड़के ने इसे लपेट लिया और इसे हरासा करने की कोशिश की। काफ़ी जद्दोजहद के बाद इस लड़की ने अपने आप को छुड़ा लिया। इससे पहले कि वो शोर मचाती, हमलावर अंधेरे का फ़ायदा उठाकर फरार हो गया। फौरी तौर पर इस लड़की ने खातून कांस्टेबल को इसकी इत्तला दी और मदद मांगी, लेकिन इसने मदद करने से इनकार कर दिया और कहा कि इस मामले से इसका कुछ लेना देना नहीं है। इससे मायूस होकर इस लड़की ने पुलिस थाने में शिकायत दर्ज कराने का फैसला किया और एक और वाक़या कबीन पार्क मेट्रो रेलवे स्टेशन के करीब पेश आया। चिन्नास्वामी स्टेडियम की तरफ से क्वींस रोड की तरफ आगे बढ़ रही लड़की को पीछे से एक लड़के ने लपेट लिया और इसके साथ बदतमीजी करके फरार हो गया। फौरी तौर पर इसने चीख व पुकार की, लेकिन हमलावर इसे पलटकर देखे बगैर भाग गया। बताया जाता है कि यह वाक़या चिन्नास्वामी स्टेडियम की गेट नंबर 12 और 14 के दरमियान पेश आया। हालांकि स्टेडियम के लिए मुतय्यन सिक्योरिटी हम्मा वक्त वहां मौजूद रहती है, इसके बावजूद भी इस तरह का वाक़या पेश आया है। बांसवाड़ी में जिम के लिए निकलने वाली एक लड़की के साथ भी इसी तरह की बदतमीजी की गई। बताया जाता है कि 4 जनवरी की शब 9 बजे यहाँ की गोल्ड जिम जाने वाली लड़की का ताक़ुब करते हुए शरपसंदों ने इसका टी शर्ट उतारने की कोशिश की। जैसे ही इसने मदद के लिए चीख व पुकार की, शरपसंद फरार हो गए। पुलिस ने इस सिलसिले में एक मामला दर्ज कर लिया है। एडिशनल कमिश्नर ऑफ पुलिस हेमंत निमालकर ने बताया कि इन तमाम वाक़यात का पुलिस ने काफ़ी नोट लिया और खातियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला किया है।